औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम डिस्कस करने जा रहे हैं साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर। साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कौन कौन से होते हैं मेन, और उनकी वजूहात क्या होती है और उनका जो इलाज है ख़ास तौर पे वो क्या होता है। सबसे पहले जो हम देखने जा रहे हैं वो एंग्ज़ायटी है। इसमें एंग्ज़ायटी में जो पहली किस्म हम पढ़ने जा रहे हैं वो जनरलाइज्ड एंग्ज़ायटी डिसऑर्डर है, जिसको GAD कहते हैं। एंग्ज़ायटी की अगर हम बात करें तो ये एक कम्प्लीटली नॉर्मल सिचुएशन है अगर ये स्पेसिफिक लेवल के मुताबिक हो। जो ही ये लिमिट क्रॉस करती है उस वक्त ज़्यादा ख़तरनाक हो जाती है, लेकिन अगर ये विद इन द लिमिट है, मसलन अगर आपको एग्ज़ाम की एंग्ज़ायटी है, पब्लिक स्पीकिंग में एंग्ज़ायटी फ़ील होती है, तो ये वाली चीज़ें, आपने कोई काम करना है वो अधूरा रह रहा है और आप एंग्ज़ायटी का शिकार हैं, तो ये सारी चीज़ें आपके लिए फ़ायदा मंद है, आपको मोटिवेट करती हैं। लेकिन अगर ये एक लिमिट को क्रॉस कर जाए तो अजीब तरह की थॉट्स इंसान को आना शुरू हो जाती हैं, जिसमें इंसान बहुत ज़्यादा इंटेंस फ़ील करता है। हार्ट रेट या हार्ट बीट बढ़ जाती है, पसीने आने लगते हैं, स्लीपलेस कंडीशंस हो जाती हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाती है। तो ये वाली कंडीशन ख़तरनाक होती है। याद रखिएगा कि एंग्ज़ायटी अगर विद इन द लिमिट है तो वो पॉजिटिव है, वो होनी भी चाहिए। आप बिल्कुल बेहिस ना हो, आपको काम के बारे में, अपनी चीज़ों के बारे में, अपने असाइनमेंट जो अपने टास्क गिवन टास्क के बारे में एंग्ज़ायटी का होना एक अच्छी बात है। अच्छा, जब हम जनरलाइज्ड एंग्ज़ायटी डिसऑर्डर की बात करते हैं तो ये इसमें एक इंसान ऐसे फ़ील करता है जैसे उसको कोई फ़ॉलो कर रहा है, उसका कोई पीछा कर रहा है। वो ऐसे फ़ील करता है कि मैं अभी बाहर जाऊंगा तो मुझे कोई पकड़ लेगा। इसमें क्या होता है, इंसान अपने आप को इनसिक्योर फ़ील करता है। हर वक्त उसे कोई ना कोई धड़का लगा रहता है, कोई खदशा लगा रहता है, किसी खौफ का शिकार रहता है, हालांकि एक्चुअल में वो होता नहीं है। इसमें इंसान हाइपर विजिलेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा होशियार चौकन्ना रहने लगता है, हर चीज़ को वो मशकूक अंदाज में देखता है। और इसमें इंसान अनएबल टू रिलैक्स होता है, वो रिलैक्स फील नहीं कर पाता, ख़ुद को जितना मर्ज़ी कूल डाउन करने की कोशिश करता है लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाता। तो इसको कहते हैं जनरलाइज्ड एंग्जाइटी डिसऑर्डर या GAD। दूसरा अगर हम देखें तो पैनिक डिसऑर्डर है, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है। पैनिक डिसऑर्डर क्या होता है कि जिसमें इंसान को ये फ़ील होता है कि उसे जिस्म के किसी हिस्से में पेन फ़ील हो रहा है, और वो बहुत ज़्यादा एंग्ज़ायटी की जो इंटेंस फॉर्म है, बहुत ज़्यादा टेरर हो, बहुत ज़्यादा खौफ हो। इसकी अलामात अगर हम देखें तो ये GAD से नेक्स्ट स्टेप है, उससे ज़्यादा शिद्दत के साथ उसमें अलामात ज़ाहिर होती हैं। उसका कुछ भी करने को दिल नहीं करता, उसे ऐसे लगता है कि कोई मुझे मारने की कोशिश कर रहा है, बहुत ज़्यादा खौफ का शिकार हो जाता है, इंटेंस फियर और टेरर का वो शिकार होता है। इसकी अलामात एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस टाइप ऑफ एंग्जाइटी ज़्यादा ख़तरनाक और ज़्यादा मुसीबत या डराने वाली होती हैं। इंटेंस फियर में चला जाता है। इसके बाद फ़ोबिया है, जैसा कि आप जानते हैं फ़ोबिया का लफ्ज़ी मतलब किसी भी चीज़ से खौफ आना होता है, किसी चीज़ से डरना होता है, इरेशनल फ़ियर होता है। इंसान फ़ील करता है कि उसको किसी न किसी चीज़ का खौफ है, हालांकि वो चीज़ इतनी ख़तरनाक होती नहीं है जितना उसे खौफ होता है। इसमें दो तरह के फ़ोबियाज़ होते हैं, एक स्पेसिफ़िक फ़ोबिया होता है और दूसरे को हम कहते हैं सोशल, तीन तरह की, सॉरी, स्पेसिफिक फ़ोबिया, सोशल फ़ोबिया और इसके बाद एगोराफोबिया होता है। स्पेसिफिक फ़ोबिया क्या होता है, जिसमें बंदा किसी ख़ास चीज़ से डर फ़ील करता है, खौफ फ़ील करता है, जैसा कि कुछ लोग बुलंदी पर जाने से घबराते हैं, हाइट फ़ोबिया जिसको आप कह सकते हैं। इसके बाद कुछ लोग कुछ मखसूस किस्म के एनिमल्स या जानवरों से डरते हैं, जैसा कि कुछ लोग छिपकलियों से डरते हैं। किसी ख़ास बंदे से खौफज़दा होना या किसी ख़ास जानवर से खौफज़दा होना स्पेसिफ़िक फ़ोबिया कहलाता है। उसके बाद सोशल फ़ोबिया होता है, जब बंदा गैदरिंग में जाने से डरता है, वो फ़ियर ऑफ़ गैदरिंग का शिकार होता है। वो समझता है कि मैं लोगों में जाऊँगा तो मैं इनसिक्योर फ़ील करूँगा, वो अपने आप को अच्छा या बेहतर फ़ील नहीं करता, बल्कि लोगों के इज्तिमा से उसे खौफ आता है। इसके बाद एग्रोफ़ोबिया है। एगोराफोबिया का मतलब होता है कि किसी अनफेमिलियर सिचुएशन को एक्सप्लेन ना कर पाना, अपने आप को इनसिक्योर फ़ील करना, और वो ये समझता है कि जो ही मैं घर से बाहर कदम रखूँगा, मैं मौत का शिकार हो जाऊँगा। घर में रहना पसंद करता है, अपने आप को कन्फाइन कर लेता है अपने रूम तक या अपने घर तक।
تو یہ تھا فوبیا. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی اقسام ہیں فوبیاز کی، جیسے ہائیڈروفوبیا آپ نے سنا ہوگا، پانی سے ڈر لگتا ہے. تو نیکسٹ ہے آبسیسو کمپلسیو ڈس آرڈر، OCD جسے کہا جاتا ہے. یہ کیا ہوتا ہے اس پر بات کرتے ہیں. آبسیشن کا مطلب ہوتا ہے ریپیٹڈ تھاٹ، بار بار کسی خیال کا آنا آبسیشن کہلاتا ہے کسی چیز کے بارے میں. آبسیشن مینز ریپیٹڈ تھاٹ اباؤٹ سم تھنگ، جس میں انسان سمجھتا ہے کہ اس کے جو ہاتھ ہیں وہ ڈرٹی ہیں، بار بار اسے یہ فیل ہوتا ہے اس کے ہاتھ جو ہیں وہ کلین نہیں ہیں، صاف نہیں ہیں. اس کے بعد اگر ہم بات کریں کمپلسیو کی، تو کمپلسیو مین ایکٹ اور ایکٹیویٹی. تو دونوں کو اگر ملائیں، آبسیسو کمپلسیو کا مطلب کیا ہوگا، آبسیسو تھاٹ ہے اور کمپلسیو ایکٹیویٹی ہے. تو کسی خیال کے نتیجے میں کسی کام کو بار بار دہرانا آبسیسو کمپلسیو ڈس آرڈر کہلائے گا. جیسا کہ انسان ایک دفعہ ہاتھ دھو کے آتا ہے، اسے پھر فیل ہوتا ہے کہ میں نے ہاتھ نہیں دھویا ہوا ہے، وہ دوبارہ ہاتھ دھونے چلا جاتا ہے، پھر آتا ہے، پھر اسے فیل ہوتا ہے میرے ہاتھ دھلے ہوئے یہ صاف نہیں ہیں، وہ دوبارہ چلا جاتا ہے. اسی طرح سے کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ دروازہ جو ہے لاک کرنے کے بعد وہ دوبارہ واپس مڑ کے جاتے ہیں اور دوبارہ اسے لاک کرتے ہیں. اس کے بعد ان کو دوبارہ فیل ہوتا ہے کہ میں نے لاک جو ہے نہیں کیا ہوا ڈور کو. اس طرح کی جو سچویشن ہے اسے obsessive compulsive ڈس آرڈر یا OCD کہتے ہیں. نیکسٹ ہے اینگزائٹی کے زمرے میں لاسٹ ہے ہمارا پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر. پوسٹ ٹرامیٹک جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، ٹراما کسی حادثے، کسی بلائے ناگہانی کو کہتے ہیں. تو جب خدا نہ خواستہ کسی کو ان ایکسپیکٹڈ ٹراما سے گزرنا پڑتا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے جس میں قریب میں ہمسائیگی میں کچھ نقصان ہو جاتا ہے، کسی کا گھر ٹوٹ جاتا ہے، کہیں پہ زلزلہ آتا ہے، کہیں پہ آسمانی بجلی گر جاتی ہے، تو اس کے بعد اس نقصان کے بعد انسان کو جو فیل ہوتا ہے اس میں کوئی نیچرل ڈیزاسٹر ہو سکتا ہے، کوئی سیریس ایکسیڈنٹ فیل ہو سکتا ہے. تو اس طرح کی جو سچویشن ہے اس کو پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں. یہ ان ایکسپیکٹڈ ٹراما کی باعث ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا خدا نہ خواستہ کسی گھر میں اگر سڈن ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس گھر کے جو افراد ہیں وہ اسی ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کا شکار ہوتے ہیں، جس کو پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں. تو یہ اینگزائٹی کی 5 قسمیں ہم نے دیکھی. اس کے بعد اگر ہم اس سے آگے چلیں تو سوماٹوفارم ڈس آرڈر ہوتے ہیں. اینگزائٹی آپ کی ہماری جو مائنڈ سے ریلیٹڈ تھی، کاگنیشن سے ریلیٹڈ تھی، اس پر ہم نے بات کی. اور سوماٹوفارم ڈس آرڈرز ہوتے ہیں جو آپ کے فزیکل موومنٹ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، جو آپ کی باڈی سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، ان کو بولتے ہیں سوماٹوفارم ڈس آرڈر. اس میں سب سے پہلی جو چیز ہے وہ پین ڈس آرڈر ہے. اس میں انسان شدید درد کی شکایت کرتا ہے، اسے فیل ہوتا ہے کہ اسے بہت زیادہ درد ہو رہا ہے. آپ نے بہت سے لوگوں کو ایسے دیکھا ہوگا، لیکن ٹیسٹ میں ہر چیز نارمل ہوتی ہے، کسی بھی حصے میں کوئی درد نہیں ہو پا رہا ہوتا، تو اس کو بولتے ہیں پین ڈس آرڈر. ایکچولی میں پین نہ ہو لیکن مریض کو بہت زیادہ پین فیل ہو رہا ہو. تو اس کو کوپ کرنے کی، کوپنگ کی یا اس کے سلوشن کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں. ایک کو ہم ایکٹیو کوپنگ بولتے ہیں، دوسرے کو پیسیو کوپنگ بولتے ہیں. ایکٹیو کوپنگ ہوتا ہے جس میں انسان خود اپنے کام میں ایکٹیو رہتا ہے، وہ اپنے معمول کے کام کرتا رہتا ہے، معاشرے کا حصہ رہتا ہے، اور ساتھ ساتھ میں اپنے جو ڈس آرڈر ہے اس کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش بھی جاری رکھتا ہے. دوسرا پیسیو کوپنگ ہوتی ہے جس میں وہ اوائڈ کرتا ہے سوشل ایکٹیویٹی سے، اور اپنی جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ریڈیوس کر دیتا ہے، کم کر دیتا ہے. اکیلا رہنا وہ پسند کرتا ہے. اس کی حالت اتنی زیادہ خراب اس کو فیل ہوتی ہے کہ اسے سوسائٹی میں جانا بھی خطرناک لگتا ہے. تو شدید درد کی شکایت کرنا ایکچولی میں نہ ہونا کسی بھی حصے میں، اور اس کی کوپنگ کی 2 چیزیں ہم نے پڑھی، ایکٹیو کوپنگ ہے اور اس کے بعد پیسیو کوپنگ ہے. اس کے بعد اگر ہم بات کریں سوماٹائزیشن ڈس آرڈر کی، تو کسی چیز کے بارے میں بار بار یا ریپیٹ ہونے کی شکایت کرنا، جیسے بہت زیادہ تھکاوٹ کی شکایت کرنا بار بار، نیند کا نہ آنا کسی وجہ کے بغیر، میڈیکل رپورٹ میں سب اوکے ہو لیکن اس کے باوجود بھی کسی چیز کی بار بار شکایت برقرار رہنا. آپ نے ایز اے ٹیچر دیکھا ہوگا کہ بچوں میں یہ زیادہ ہوتا ہے. جب وہ اسکول جانے کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے، میرے ٹانگ میں درد ہے، یا میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں، اس طرح کے جو ڈس آرڈر ہیں اس کو سوماٹائزیشن ڈس آرڈر کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہے کنورژن ڈس آرڈر. جب آدمی کہتا ہے کہ اس کا جسم کا کوئی حصہ سن ہو رہا ہے، کام نہیں کر رہا ہے بغیر کسی وجہ کے، لاس آف آرگن آف باڈی ہوتا ہے، اسے بلائنڈنس فیل ہوتی ہے، ڈیفنس فیل ہوتی ہے، حالانکہ وہ بایولوجیکلی نارمل ہوتا ہے.
स्ट्रेसफुल सिचुएशन के बाद उसको ऐसे लगता है कि उसके जिस्म का कोई हिस्सा काम करना छोड़ गया है। तो इस तरह की जो हालत है उसको कन्वर्जन डिसऑर्डर कहा जाता है। इसके बाद लास्ट वन है हाइपोकॉन्ड्रियासिस। हाइपोकॉन्ड्रियासिस में आदमी ये समझता है कि वो बहुत ज़्यादा सीरियस बीमार है। वो कहता है कि ही इज़ सफरिंग फ्रॉम एक्सट्रीमली सिकनेस। कोई हिस्सा वो कहता है मेरे जिस्म का जब तक काट नहीं डाला जाएगा तब तक मैं ठीक नहीं हो सकता। हालांकि ये सारा कुछ बगैर वजह के होता है। आपने बूढ़े मरीज़ों में देखा होगा कि अभी हॉस्पिटल में जा रहे होते हैं तो वो पहले ही कह रहे होते हैं असी बचना कोई नहीं, या हमने बचना नहीं है, मैं इस दफ़ा मैं ज़िंदा नहीं रहता। तो अपने आप को बहुत ज़्यादा सीरियस बीमार समझ लेना, अपनी बीमारी ना होने के बावजूद भी, या ये ख़याल करना कि मेरे साथ ऐसा हो सकता है, इसको हाइपोकॉन्ड्रियासिस कहा जाता है। ये फ़िज़िकल या बॉडी मूवमेंट से रिलेटेड डिसऑर्डर थे। नेक्स्ट डिसऑर्डर्स के साथ फिर हाज़िर होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।